بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى. وقال عز وجل في موضع آخر: إنا أعطيناك الكوثر. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: سئل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ما الأضاحي؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سنة أبيكم إبراهيم. صدق الله العظيم. جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. میرے بزرگوں، یہ جو ذی الحجہ کے ایام چل رہے ہیں اور ذی الحجہ کا جو مہینہ چل رہا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرنے والے اور اللہ کے حضور بہت کڑی امتحان پیش کرنے والے نبی کی محبت اور ان کے عشق کی داستان کو یاد دلاتا ہے. دیکھو، اصول یہ ہے کہ جب کسی کو کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس کے لیے ہر ایک عمل کرنا اور ہر قربانی پیش کرنا آسان ہو جایا کرتا ہے. انسانیت میں سب سے زیادہ اللہ سے تعلق رکھنے والے لوگ اور اللہ کے احکامات پر اپنی زندگی کو چلانے والے لوگ وہ ہوتے ہیں جنہیں ہم انبیاء کے نام سے یاد کرتے ہیں. انسانیت میں سب سے زیادہ قریب اگر کوئی اللہ کے رہتا ہے تو وہ انبیاء علیہ السلام کی ذات ہے، جو اپنے رب پہ مر مٹنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں. اسی لیے 1,24,000 کم و بیش انبیاء آئے اس دنیا میں، اور بہت سارے ایسے انبیاء آئے کہ جن کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے امتحان لیا عقل کے خلاف بھی، لیکن وہ ان امتحانات میں کامیاب ہوئے. اللہ کا وہ حکم انہوں نے پورا کیا، چاہے ان کا حشر جو بھی ہوا. ایک نبی گزرے ہیں حضرت زکریا علیہ السلام. وہ اپنی قوم کے آگے آگے بھاگے جا رہے تھے، قوم پیچھے ان کو پکڑنے کے لیے، مارنے کے ارادے سے ان کو پکڑنے کے لیے پیچھے دوڑ رہی تھی. آسمان کی طرف اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے اس قوم سے محفوظ فرما، اس سے بچا. اللہ نے ایک پیڑ کو حکم دیا کہ میرے اس نبی کی حفاظت کر. وہ دو
दो टुकड़े हुआ, उन टुकड़े के बीच हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम जाके खड़े हुए, उस पेड़ ने अपनी आवेश में उन्हें छुपा दिया। कौन पीछे से आ रही थी, जब देखा कि ज़करिया कहीं दिखाई नहीं देते, ये पेड़ है जंगल बयाबा, कोई छुपने की जगह नहीं, तो इब्लीस जिसे हम शैतान कहते हैं, वो अल्लाह के मानने वालों का हमेशा दुश्मन रहा है। उसने आके उस कौम को कहा कि जिसकी तुम तलाश कर रहे हो वो इस पेड़ के अंदर महफूज है। तो लोगों ने कहा कि बड़ी अजीब बात है, वरना इस पेड़ के अंदर एक आदमी कैसे जा सकता है। लेकिन अल्लाह की मशीयत थी, अल्लाह की कुदरत थी, अल्लाह को दिखलाना था कि ऐसे भी लोग हैं कि मेरे नाम पे कट तो सकते हैं, मिट तो सकते हैं, लेकिन पीछे नहीं हट सकते। तो जब वो छुप गए, इब्लीस ने उनका तत्ला दिखाया। एक कुर्ता पहन रखा था, कुर्ता थोड़ा सा बाहर रह गया, वो अल्लाह की एक मशीयत थी, उसका हुक्म था। तो उस इब्लीस ने पकड़ के दिखलाया कि देखो ज़करिया का ये कुर्ता बाहर है, वो इसी पेड़ के अंदर महफूज है। कुर्ता देख के अकल में बात आई कि नबी है, हो सकता है कि अल्लाह ने महफूज कर दिया हो। घर गए, आग उठा के लाए और उस पेड़ को काटने लगे। जब पेड़ को काटा तो ज़करिया अलैहिस्सलाम का बदन भी कटने लगा। करीब बता के आ करते आसमान से आवाज आई कि ज़करिया, अगर तूने कटते हुए आ कर दी तो कसम है मुझे अपनी किबरियाई की, तेरा नाम नबुव्वत की फहरिस्त से काट दूंगा। ओए भाई, कैसे इंसान थे, अल्लाह के नाम पे आने से दो टुकड़े हो गए, लेकिन ज़बान पे उफ नहीं आया। तो मेरे बुजुर्गों, मेरे समझाने का मतलब और मकसद यह है कि जब अल्लाह से सच्चा इश्क और मोहब्बत होती है तो फिर मोहब्बत में सब काम जायज हो जाते हैं। और जब मोहब्बत कुव्वत और ताकत पकड़ती है और मोहब्बत का जज्बा दिल के अंदर बेदार होता है, तो फिर अल्लाह के नाम पे कुर्बानी देना तो बहुत दूर की बात, अगर अपने बच्चे ज़िबा कराने का मौका आए तो वो भी बखुशी ज़िबा कराते थे, और ऐसा हुआ है। आज ये बातें हमारी समझ में इसलिए नहीं आती कि मैं अल्लाह से मोहब्बत का, अल्लाह से कुर्बत का, अल्लाह से ताल्लुक का, अल्लाह के अहकामात पे अमल करने का जज्बा ही हमारे दिल में नहीं है। वरना अल्लाह की कसम, इस दुनिया पे, इस आसमान के नीचे, जमीन के ऊपर ऐसे लोग अल्लाह ने पैदा किए हैं कि अपनी खान तो खड़वा दी, अपनी गर्दन तो पटवा दी, अपने बच्चे तो ज़िबा करा दिए, अपना पतन को तो खैराबाद कह दी, लेकिन अल्लाह के हुक्म से कभी फरामोशी इख्तियार नहीं की। तो मेरे बुजुर्गों, ये जो अय्याम चल रहे हैं, ये एक नबी की मोहब्बत की दास्तां को और नबी की उल्फत की दास्तां को हम तक पहुंचाते हैं। वो नबी हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिनके नाम को याद करके हम कुर्बानी हर साल करते हैं। ये एक अल्लाह के पैगंबर की मोहब्बत और अल्लाह के पैगंबर के उल्फत की दास्तां को बयान करता है। वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना, ये पहले पारे की आयत का एक टुकड़ा है। अल्लाह तबारक व तआला का कलाम ये कहता है कि हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को चंद कुर्बानियों के जरिए से आजमाया है। कुरान करीम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की 4 बड़ी कुर्बानियों पे बयान किया है, और वो ऐसी कुर्बानी है और वो ऐसा जज्बा है कि जिसे सुनते और सुनाते वो रूंगटे खड़े हो जाते हैं और कलेजा मुंह को आ जाता है। वो एक नबी का ईमान और नबी का भी जज्बा था कि जिन कुर्बानियों को अपनी जिंदगी में उतार के अल्लाह के हुजूर, अल्लाह के हुक्म को पेश किया। मुख्तसर
پہلے قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ نہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک ایسے گھر میں پیدا ہوئے تھے کہ جس گھر میں بتوں کی پوجا نہیں بلکہ بت بنائے جایا کرتے تھے۔ ان کا باپ آزر بت فریق بھی تھا اور بت شناخت بھی تھا اور بت تراش بھی تھا۔ آزر اپنے گھر کے اندر بت بنا کر شہر کے اندر بیچا کرتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس گھر کے اندر پیدا ہوئے۔ غرض یہ کہ تفصیل سے اگر سارا واقعہ سنایا جائے تو بہت بڑا وقت ہے۔ جب کچھ بڑے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ آزر سے تنقیدی سوالات کرنے شروع کر دیے کہ آپ ان بتوں پہ بناتے بھی ہیں اور ان کو پوجتے بھی ہیں، یہ عقل کے باہر بات ہے کہ انسان جن چیزوں پہ بنائے انہی کے سامنے اپنا ماتھا جھکائے۔ خیر یہ بات چرچا میں شہر کے اندر بھی آئی۔ اس وقت کا بادشاہ نمرود تھا، اس نے ایک عبادت گھر بنا رکھا تھا۔ اس وقت کے دور میں یہ طریقہ تھا کہ جب عید کی نماز پڑھنے کے لیے شہر سے باہر جایا کرتے تھے تو نماز پڑھنے کے بعد سارے نمازی اپنے اس گھیر میں اپنے اس دربار میں جایا کرتے تھے جہاں کسی کے دادا کی مورتی لگی ہوئی تھی، کسی کے باپ کی مورتی لگی ہوئی تھی، کسی کے چچا کی مورتی لگی ہوئی تھی، کسی کی بیٹی کی مورتی لگی ہوئی تھی۔ غرض یہ کہ وہ عید کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد اپنے خاندانیوں کو یاد کرنے کے لیے اس دربار میں حاضر ہوا کرتے تھے اور اس دربار میں سب کے بت بنے ہوئے لگے رہا کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب جوانی کی عمر پر پہنچے، قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم، جب یہ دیو ان کے شہر کے نماز عید کی پڑھنے کے لیے شہر سے باہر گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے تالے میں بلانا رکھا اور اس دربار میں پہنچے جہاں شہر والوں کے مرحومین کے بت لگے ہوئے تھے۔ چنانچہ جب میں انہوں نے دربار میں سارے بتوں کو توڑ ڈالا، کسی کی گردن اڑا دی، کسی کا ہاتھ توڑ دیا، کسی کا پیر توڑ دیا، کسی کا پیٹ توڑ دیا۔ غرض یہ کہ سارے جتنے بت بنے ہوئے تھے سب کو توڑ پھوڑ کے برابر کر دیا۔ اور اس کے بعد جو سب سے بڑا بت ان کا سردار تھا اس کے گلے میں کلہاڑا ٹانگ دیا۔ چنانچہ یہ کام کرنے کے بعد اپنے گھر کو تشریف لے آئے۔ اب جب وہ نماز سے فارغ ہوئے اور فارغ ہونے کے بعد اپنے معمول کے اعتبار سے اس دربار میں اس کی گھر میں پہنچے، جب جا کے دیکھتے ہیں تو میرے باپ کی گردن ٹوٹی ہوئی ہے، میرے چچا کا ہاتھ ٹوٹا ہوا ہے۔ غرض یہ کہ جتنے بت تھے سب کا نقصان ہوا ہے۔ چنانچہ وہ بل بلا دے آپ بگونا ہو گئے کہ یہ کس نے گستاخی کی ہے، آیا اس کی تحقیق کی جائے۔ تو اس وقت ایک ہی نام مشہور تھا، قرآن نے اس نام پہ کہا ہے قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم، کہ ایک ایسا نوجوان ہماری بستی میں ہے کہ جو ان ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ کام کر سکتا ہے۔ چنانچہ نمرود نے اگلے ہی دن اپنے دربار میں حاضر کر لیا۔ اب جب حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں پہنچتے ہیں، ابراہیم سے سوال ہوتا ہے کہ کیا تم نے ہمارے بتوں کے ساتھ یہ حال کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک عقلی جواب دیا، اور جواب یہ تھا کہ اگر تم انہیں واقعی خدا کہتے ہو اور ان کو پوچھتے ہو تو پھر ان میں جو بڑا خدا زندہ ہے، زندہ نہیں بلکہ ثابت ہے، وہ بچا ہوا ہے، وہ محفوظ ہے، اسی سے سوال کرو کس نے کیا۔ تو نمرود نے کہا کہ کیا تجھے اتنا علم نہیں کہ یہ ہمارے بت بولتے نہیں، یہ جانتے نہیں، یہ عقل نہیں رکھتے؟ تو حضرت ابراہیم نے کہا جب یہ بت بول نہیں سکتے، کچھ کہہ نہیں سکتے، کچھ سن نہیں سکتے تو پھر عبادت کرنے کے بھی لائق نہیں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ ترغیب تھی، یہ کام کیا تھا۔ چنانچہ انہوں نے سزا کے طور پہ سارے شہر والے کو یہ حکم دیا کہ ابراہیم کو سزا دی جائے گی، اور ایسی سزا دی جائے گی کہ قیامت تک پھر وہ بھی سزا کو یاد رکھیں گے۔
चुनांचे सारे शहर के बेटे को शहर से बाहर एक आग इकट्ठा करने का हुक्म दिया, लकड़ी इकट्ठा और लकड़ियां चुनने का हुक्म दिया। चुनांचे तारीख लिखने वालों ने बतलाया कि 6 महीने तक लकड़ियां इकट्ठी गई और 41 मील के दायरे में, 1 मील 1.25 किलोमीटर का होता है। आप अंदाजा लगाए कि 41 मील के दायरे में वो लकड़ी इकट्ठी की गई और फिर उसमें आग लगाई गई। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इंजीनियर पे बिठाकर उस आग में फेंक दिया गया। तारीख लिखने वालों ने लिखा कि जब इब्राहिम को पकड़ के लाया गया तो उनकी पेशानी पे खुशी के आसार नुमाया थे, उनके चेहरे से नूर की किरणें फूट रही थी और ऐसा महसूस हो रहा था कि मेरी इनाम मिलने वाला है। मंजरीक पे बिठाया गया। हजरत इब्राहिम ने आसमान की तरफ को देखा कि ऐ आसमान के पैदा करने वाले, ऐ जमीन को वजूद बख्शने वाले, ऐ परिंदे परिंदे को वजूद देने वाले, आज इब्राहिम तेरे नाम पे आग के हवाले किया जा रहा है। तो ही है जो आग पे वजूद देने वाला है, तो ही है जो आग में जलाने की सलाहियत और कुव्वत पैदा करने वाला है। आज तू अपने इस हबीब की हिफाजत फरमा। चुनांचे मिंजनीक के जरिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फेंक दिया गया। अल्लाह कहते हैं कुरान में, कुल्ना या नारु कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, कह रहे आग देख, तूने दुनिया के मेरे पे तू चलाया है, तेरे अंदर मैंने कुव्वत पैदा की है कि तू जला सकती है। मैंने देखा है कि आसमान की तरफ लपटें रही है और उसके ऊपर से जो परिंदा गुजरता है, तेरी तपिश और तेरे जलाने की वजह से वो जलकर आग बबूला हो जाता है, उसका कबाब बन जाता है। लेकिन इब्राहिम का एक बार भी जला मत देना। और आगे फरमाया कि ऐसी ठंडी हो जा जो ठंडक इंसान को राहत बख्शती है। कभी कभी ज्यादा ठंडक इंसान को नुकसान भी पहुंचाती है, लेकिन अल्लाह ने उस आग पे ऐसा ठंडा किया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वहां जाकर आराम और राहत महसूस किया। एक ये इम्तिहान सबसे पहला। दूसरा इम्तिहान अल्लाह तबारक व तआला ने ये लिया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 120 साल की हो चुकी थी और बीवी की उम्र 89 साल की हो चुकी थी। घर के अंदर मुसल्ला बिछाए हुए तहज्जुद के वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह की हुजूर बैठे हुए दुआ कर रहे थे, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। रब्बी एक आयत है कुरान की, रब्बी रब्बी जानने मुतीबसन रब्बी ना वो जानने मिल्लतुन का ज़ुर्रियतन तय्यिबा। कुरान की आयत है जिसमें ये दुआ कर रहे थे, ऐ अल्लाह तूने मुझे नबी बनाया है और 120 साल की उम्र को पहुंच चुका हूँ। मेरी दिली तमन्ना और दिली ख्वाहिश ये है कि मुझे कोई औलाद अता कर दे। सुनांचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तहज्जुद के वक्त ये दुआ कर रहे थे। बीवी दरवाजे के पीछे खड़ी हुई सुन रही थी और लबे पे मुस्कुराहट थी कि मेरे अंदर बच्चा जन्ने की सलाहियत खत्म हो चुकी है, मैं बच्चा जन्ने की पोजीशन में नहीं हूँ। और इब्राहीम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं कि मुझे कोई बेटा अता करते। चुनांचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आए और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, इब्राहीम को खुशखबरी दी, फबश्शरनाहु बिगुलामिन हलीम, कि हमने खुशखबरी सुनाई है कि हम आपको एक बुर्दबार बच्चा अता करें। चुनांचे अल्लाह ने बीवी की 89 साल की उम्र और बाप की उम्र 120 साल की उम्र, उस उम्र में अल्लाह तबारक व तआला ने एक बेटा अता किया। चुनांचे वो बेटा पैदा हो जाता है। आप जानते हैं कि जिस घर के अंदर औलाद ना हो और सारी उम्र औलाद ना हुई हो, आखिर जमाने में जाके जब उम्मीदें खत्म हो चुकी हो, अल्लाह ने औलाद दी हो, तो क्या खुशी होती होगी। ये हर एक इंसान जानता है, जो साहिब औलाद है, औलाद के आने की खुशी क्या होती है हर एक जानता है। बुढ़ापे की सहारा था, बुढ़ापे की मेहनत और कोशिश थी, बुढ़ापे की और खानदान के बढ़ने का एक तरीका अल्लाह ने दिया था। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर बच्चा पैदा हुआ, 11 साल के इस्माइल अलैहिस्सलाम हुए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहीम से कहा कि अब ये बेटा हमें दे दीजिए।
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. تو حضرت ابراہیم نے اسماعیل سے مشورہ کیا کہ میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اللہ مجھ سے تیری قربانی کی قربانی مانگتا ہے، اے اسماعیل کیا تو اس بات کے لیے تیار ہے؟ باپ بھی ابراہیم جو نبی تھے، بیٹا بھی نبی تھا، نبی کی اولاد نبوت کے درجے پہ پلتی ہے، نبوت کی روشنی میں پلتی ہے، اسی نہج میں اس کی تربیت کی جاتی ہے جس نہج میں نبی باپ ہوتا ہے۔ حضرت اسماعیل نے کہا قال یا ابت افعل ما تؤمر، اے ابو جان آپ کو جو حکم دیا گیا ہے، اللہ آپ سے جو قربانی چاہتا ہے آپ اس قربانی کو کر گزریے، میں تیار ہوں، انشاءاللہ جب آپ مجھے قربان کریں گے تو آپ مجھے صابرین پہ پائیں گے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نے حضرت اسماعیل کو تیار کیا، اور مینا ایک میدان ہے جو حاجی جاتے ہیں 8 ذی الحجہ کو اس مینا کے اور عرفات کے میدان میں پہنچتے ہیں، اور سارے حاجی وہاں 8 تاریخ میں پہنچ جاتے ہیں۔ اس میدان کے اندر جب تک حاجی نہیں جائے گا تو اللہ کے یہاں اس کا حج پورا نہیں ہوگا، بلکہ حج قبول نہیں ہوگا۔ چنانچہ اس مینا کے میدان میں حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل کے ہاتھوں کو باندھا، پیرے کو باندھا اور چھری تیز کر کے لی۔ چنانچہ تاریخ میں 2 طریقے لکھے ہیں کہ ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام کی چھاتی کو آسمان کی طرف کیا، ایک طریقہ یہ لکھا ہے کہ حضرت اسماعیل کی چھاتی زمین کی طرف کی اور پیشانی کے بال پکڑے، یہ اپنا گھٹنا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ رکھا، اور حضرت ابراہیم نے چھری لی اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کرنا شروع کر۔ 120 سال کی عمر میں بیٹا ملا، 11 سال کا بیٹا ہوا، پرورش کرتے کرتے یہ خیال آپ دیدہ ہوئے تھے کہ یہ بچہ میرا وارث بنے گا، میری نسل کے چلنے کا ذریعہ بنے گا، میرے بڑھاپے کا سہارا بنے گا۔ اللہ نے کہا کہ ابراہیم اس کی قربانی دے۔ یہ ابراہیم اپنے اس دل کو جو اللہ کی محبت سے بھرا ہوا تھا، اللہ کے احکامات کو جو زندگی میں لیے ہوئے تھا، اسماعیل کو سجا کر دلہا بنا کر مینا کے میدان میں لے جاتا ہے، اس کی طرف لٹا کر ذبح کرنے کے لیے چھری چلاتا ہے۔ اللہ کی قسم آسمان کے فرشتوں نے زندگی میں 2 بار آنسو بہائے ہیں، ایک بار جب حضرت اسماعیل کے گھر پر چھری چل رہی، لیکن اللہ چاہتا ہے اپنے بندوں کا امتحان لینا۔ اللہ کہتا ہے لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى كذلك سخرناها لكم۔ اللہ کہتا ہے مجھے تمہاری قربانی کا نہ تو گوشت پہنچتا ہے نہ کھال پہنچتی ہے، ہاں تمہارے دلوں کا جذبہ ضرور پہنچتا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے جو قربانی کرنے والے اشخاص ہیں وہ اپنے دلوں کو صاف کرے، اپنے نیتوں کو صاف کرے، اپنے دلوں میں محبت پیدا کرے کہ اے رب تو نے مانگ دیا ہے، تیرے لیے قربان کرتے ہیں، تو نے جان دی ہے، تیرے لیے قربان کرتے ہیں، اور کوشش یہ کرے کہ اپنے ہاتھ سے اپنی قربانی کو ذبح کرے۔ اس لیے کہ اسماعیل کے ذبح کرنے کے لیے حضرت ابراہیم نے کسی اجرت پر مزدور کو نہیں لائے تھے، کسی قصائی کو طلب نہیں کیا تھا، چاہتے جائز تھا کسی اور سے قربان کرنے کے لیے مزدور پہ بلا لیا چاہتا مزدور، کیونکہ باپ تھے، باپ کے دل کے اندر بیٹے کی محبت غالب تھی، ماں کی محبت غالب تھی، لیکن حضرت ابراہیم نے اعلیٰ درجے پہ عمل کیا ہے کہ اسماعیل کو اپنے ہاتھ سے اس چھری سے جو اپنے ہاتھ میں ہوگی، اس رسی سے جو اپنے ہاتھ سے باندھا جائے گا، اس وقت سے جو اس وقت میں خود موجود ہوں گا، حضرت ابراہیم نے یہ ساری قربانیاں خود پیش کی۔ تو اس لیے حقیقت یہ ہے، اصلیت یہ ہے، افضلیت یہ ہے کہ ہر قربانی کرنے والا اپنی قربانی جو جانور پیش کرتا ہے اسے خود اپنے ہاتھ سے ذبح کرے۔ اور اب تو مسلمان ایسے ہو گئے نڈر، باقی بے حیائی کے سارے کام کرتے ہیں، اس میں نہیں ڈرتے۔
कुर्बानी करते वक्त अपने बच्चे को धिक्का देते हैं, माँ खड़े होने से घबराते हैं। याद रखो, जो अल्लाह के नाम पे छुरी चलाता है, अल्लाह के नाम पे सिवा करता है, अल्लाह के नाम पे अपने दिल को सख्त करता है, अल्लाह के नाम पे अपनी तमाम कुर्बानियों को पेश करता है, उससे बड़ा रहीम व करीम इस जमीन पे मौजूद नहीं है। इस कायनात में सबसे बड़ा रहीम व करीम अगर अल्लाह ने कोई इंसान पैदा किया है तो ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी एक एक वक्त में 100 ऊंट अपने हाथ से ज़िबा किया है। तो इसलिए आप घबराए ना कि हम अपने बकरे को ज़िबा कर रहे हैं, अपने जानवर को ज़िबा कर रहे हैं। अपने बच्चों को वहां से हटा दो, अपने बच्चों को वहां से दिखा दो, बल्कि खुद भी वहां मौजूद ना हो। ये जरूरी है कि अगर 7 साथी है एक डंगर में, कम से कम वहां खड़े तो हो, ज़िबा भी करने वाला कोई और हो, खान निकालने वाला कोई और हो, टुकड़े करने वाला कोई और हो। अल्लाह के बंदो, कम से कम आप इतना वक्त अपनी कुर्बानी को तो देते कि आपका डंगर वहां ज़िबा किया जा रहा है। यह अफजल है, ज्यादा जरूरी नहीं, ज्यादा बेहतर है, ज्यादा गलत नहीं। आप सबको पता है कि हम सबसे ज्यादा सबसे अच्छे को पसंद कर रहे हैं। तो इसलिए अल्लाह के लिए यदि आप अपना वक्त कुर्बान करें तो कम से कम आप अपनी कुर्बानी के पास मौजूद तो हो, अगर ज़िबा भी ना करें। तो ये अल्लाह के नबी हजरत इब्राहीम ने दूसरी सबसे बड़ी कुर्बानी पेश की, जो 120 साल की उम्र में अपने लफ्ते जिगर को ज़िबा करने के लिए गए और मीना के उस मैदान में मौजूद थे। देखो, एक बात और याद रखें, अगर हम दिल से अल्लाह के लिए कुर्बानी देंगे और मोहब्बत से अल्लाह के लिए छुरी उठाएंगे, अल्लाह हमारे इन अमाल को कबूल करेगा। कैसा कबूल करेगा? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मोहब्बत में डूब कर, इश्क में डूब कर वो अपने बेटे की कुर्बानी दी थी। क़यामत तक के लिए अल्लाह ने कहा कि मेरे महबूब इब्राहीम, तुम मेरे लिए छुरी उठा रहे हो, मैं दुनिया का पैदा करने वाला हूँ, मैं कायनात को सजाने और बनाने वाला हूँ। तेरी इस अदा को क़यामत तक के लिए दुनिया पे वाजिब कर दूँ। इसलिए क़यामत तक के लिए हज़रत इब्राहीम की सुन्नत को अदा किया जाएगा। अल्लाह हम सब को भी इन कुर्बानियों को मोहब्बत में डूब के अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए, और जिन हजरात को अल्लाह ने तौफीक नहीं दी है, कम से कम वो अपने दिल में ये जज्बा पैदा करे, बचने का, कुर्बानी से बहाना न भूले। आज तेरी बारी है, कल मेरी बारी है, इस दुनिया से हम सबको रुखसत होना है। वो जिंदगी बेहतर है जो अल्लाह के अहकाम पे चल कर गुजरे, वो जिंदगी बदतर है जो अल्लाह के अहकाम से मुंह मोड़ के गुजरे। तो इसलिए कोशिश करे हर साल कि इंशाअल्लाह अल्लाह ने अब के मुझे कुर्बानी के पैसे नहीं दिए, इतनी हैसियत नहीं दी, अगले साल जरूर कोशिश करूंगा, और पूरे साल जस्तजू करे 4-5 हजार रुपए की कुर्बानी, 8-10 हजार रुपए की कुर्बानी। बतलाओ कौन मुसलमान है जो नहीं कर सकता? अल्लाह करे कि हम सब को तौफीक दे, हिम्मत दे, ताकत दे, और अल्लाह हम सब की कुर्बानियों को कबूल फरमाए, करने का जज्बा इनायत फरमाए। आमीन व खुदा वारा अल्हम्दुलिल्लाह।